So, munga asal kide review discuss ko accept or reject. Today we are discussing compare document. Compare document सापार इस्तेमाल की बात चीज़ें जो मज़ाल तक हो रहा हूँ. Compare document जिधर पार इस्तेमाल की चुम्मो यो दो document यो बिल सर मकाई सकूँ. और आई क्यों गुरु चिबाई पदे द्वारों document की यो शान text कम दे और चिकम योशान टेक्स्ट नो अगमाता पतोरन के रातरा की और चिकम मुख्तलिफ टेक्स्ट दे नो अगमाता मुख्तलिफ लाइन्स कशीदा है ना और कवली शुचिसे फॉर एग्जांपल अगमुंगा पे पेज की गुरु नो दायरे पर अमुंगा कंपेयर डॉक्यूमेंट इस्तेमालो कंपेयर फल माना दा मकाई सकवल तो मुंगा कंपेयर डॉक्यूमेंट होते विधि शू रोज कंपैरिजन मुसिंगा को या कंपेयर डॉक्यूमेंट मुसिंगा को ज़बराशम दीजिए ना पूरे ज़बा योर टेक्स्ट टाइप वालम दासे और दिल जोर कुम से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 नोट्स या 2007 और दा पर सेव कमा और ज़बराशम दा पर स्टॉप आने के लिए कम चिता समा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट थे या दा समा 2003 नोट्स और जरा तुम दीजिए कि सेव को मदा फाइल मास्टर निश्चित सो अगर इधर सेव कर देता और दागे नफस जो न्यू फाइल वाला दीजिए कि और दिल वर्क माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 और दाद सेव को मदा सरा और दिल जोर कुम चिदा समा 2007 फाइल दे उस गोरे ताउस के दो डॉक्यूमेंट जो सकस दर की अगवाली च बैठा उस तो वही चिदा मकाइसा कराता न चिकम पक योशान अल्फाज नो अगरा ला ब्लैक कलर के रात राका तो रंग के रात राका और कम से मुख्तलिफ अल्फाज नो अगमाता क्रॉस के यानी बल यो रंग होता वर्का नदी द पारमु को डेर ज्यादा कर दा कंपेयर डॉक्यूमेंट इस्तेमाल हो गोरे के चलते दो डॉक्यूमेंट्स कारोमा कचरता दो डॉक्यूमेंट्स एट कोमा या दो डॉक्यूमेंट यो बल सर कंपेयर को मकाई सकोमा नजब दागे द पारसा लम कब तरीका बाखलम भाई यो दो डॉक्यूमेंट यो बल सर मकाई सकमा और मा तस्मीन में मकाई सकोम नहीं की असल के डेट द्वारा बस कोरम च आयत 2007 नोट्स की सीधी और 2003 नोट्स की सीधी नो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड माल डेर आसान तरीका तरह कई ज़बराशन दीजिए ना रिव्यू रिबन था इन रिव्यू रिबन ज़बराशन दीजिए ना कंपेयर था और कंपेयर के पते ना कंपेयर डॉक्यूमेंट बवाला मा अगर पते के नंबर 1 मास रहे थे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नो कुछ क्लिक कम दीजिए ना नो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा 2003 दे तापस ओपन कमा और दीजिए ना ओपन कम से माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 और दापत इतना ओपन कम नौकरे दासमा 2003 नोट शू दासमा 2007 नोट शू नौकरे दे तरीके से रेज़ फॉलो कोलिशम दासे कतागर तगलत अगस्ती दे के 2007 अगस्ती दे के 2003 अगस्ती नो पदे बटन बांध क्लिक कदा ऑटोमेटिकली दा फाइल बखल कर दे तो अगस्ती उसी बेमा तो इस मकाई सके so then table header and footer footnotes and notes text boxes fields हर कुछ कम दे दास मकाई सकोल वालमा जो तेम दास कारो कदा टेबल मम्मा खाई सकवा न दे टेबल नसदा टिक मार्क लरे कमा और कौलिशम च कता सो वाले च पदवाणो नोट्स सो कदा टेबल मम्मा खाई सकवा न दा टिक मार्क दे लरे का बेटा तो विच शो चेंजेस एट यानी दा तगीरात सिंगो कमा करेक्टर लेवल कम को वर्ड लेवल कमा नो करेक्टर लेवल मतलब दादी च बदाई यो करेक्टर गुरु नो यो करेक्टर सो मकाई सकीना बल्कि मुंगा ज़ियाद कर अल्फाज जो बल सर मकाई सको आया माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पदी फाइल किश्ता पागबल फाइल किश्ता दे वर्ड ऑफिस 2007 पदी फाइल किश्ता या पाग फाइल किश्ता दे नो वर्ड वो भी दिशी बेमा दो चा चेंजेस कम दे किता तो खेमा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के रिवाइज डॉक्यूमेंट के कंपनी डॉक्यूमेंट के ओरिजिनल स्टार्ट 2003 डॉक्यूमेंट थे रिवाइज्ड स्टार्ट कम 2007 डॉक्यूमेंट थे और न्यू डॉक्यूमेंट मतलब दादी चेन्नई पर ओरिजिनल किरा कवा ने पर रिवाइज किरा कवा
बल्कि दा द्वारा चेंजेस मा त पयो फाइल के रात राका नो गरे सोना जबरदस्त तरीके सरा दा दो कलर के कम दिन विदा मुख्तलिफ थी और माइक्रोसॉफ्ट तासरा पदी पेज किमस्ता और माइक्रोसॉफ्ट तासरा पदी पेज किमस्ता और वर्ड 2003 तासरा पदी पेज किस्ता हो पदी किमस्ता और वर्ड ऑफिस 2007 तासरा पदी किस्ता हो दल दमासरा अवेलेबल न दे नजक दा द्वारा डॉक्यूमेंट मा कैसे कल मतलब दारी दा कम तो रंग किधर की उदा पदी द्वारा डॉक्यूमेंट के तासरा मौजूद दे और दा चकमे तासरा क्रॉस करी नुदा ता पदी डॉक्यूमेंट मौजूद न दे असल क्लियर दिया कंपेयर तराश चीजें होगोरे जस्ट यू कैन डू हाइड सोर्सेस आगा सोर्स मतलब दारी रकम जनता दा डॉक्यूमेंट मा कैसे करी दी अमा तपट का मखाया और कोने से ब्याराशन दीजिए ना जो तुम शो ओरिजिनल नुदाजमा ओरिजिनल दे और को ब्या दीजिए ना कंपेयर तरालमा शो रिवाइज नुमा त रिवाइज ड्रा तराकी और को सवाड़म से द्वाण सुकुरमा न शो बहुत बांधी क्लिक कर ताला बद्वारा डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिकली धीरे धीरे की वो ता सुरजे सिंपल मिसाल दर कोमा दादो कसान दी the tense the macros the present simple tense बारे के नोट सुलिका the tam the present simple tense बारे के नोट सुलिका so वारम च आया पदे द्वारो नोट सुलिके फरक सदे दा फरक बद सिंगरू बासम नो कदा खुद वरक नु ब्या खुडेरा सानदा नो कदा ता सर द्वार बराबर किताबु ने यो चैप्टर ओंदी ब्या बसके नो डेर दागे द पर हम गति इस्तेमाल दा कंपेयर डॉक्यूमेंट नो कंपेयर खपलदम माने दा मकाइसा कौल तबीलिशी मवाजिना कौल शी तबीलिशी असल के देर मुस्तकरी तमुंग कंपेयर डॉक्यूमेंट हो तबीलिशी दैट इज द प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट खबर के की प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट या साथे देर मुंग डॉक्यूमेंट पर दो तरीकों से प्रोटेक्ट कोलिशु दा प्रोटेक्शन चिकम दी यो त ऑनलाइन प्रोटेक्शन व तबीलिशी और बल त ऑफलाइन प्रोटेक्शन दा दो किस्म प्रोटेक्शन दे और लोकल प्रोटेक्शन व तबीलिशी देर प्रोटेक्शन वही असल की और समहफुजौल तबीलिशु समहफुजौल तो असल की मुंग सिविलिशु प्रोटेक्शन वो तो वही बलकस के तगीरात पैदा नहीं की लेकिन उसका डॉक्यूमेंट थे मुतासुदा कंकूर ता नताइज को रे कना लेकिन से www.results.com बांधी या moeh.co.whatever कना नु पदा देता ऑनलाइन सिक्योरिटी वो तबीलिशी तासुदा कंकूर नताइज कतेशे पाई की तगीरात न शेरा उसके असल के लिए तदीदा पारता सर सो खबर पकारी लाइव आईडी पकार दा इंटरनेट पकार दे दगा से डोमेन नेम पकार दे वगैरह वगैरह जो सो खबर ता सरीच अवत का मखाजन सर याद साथे और कुछ रिता सरदा मौजूद नहीं भी और बल मा सर्वर पकार दे बिकॉज़ द दिया इंस्टीट्यूट द पारा जोड़ो मा www.zix.edu.af दा वेबसाइट दा डोमेन नेम मा सर का मखा पकार दे कदा मा सर नहीं मतलब दा रिजल्ट चाहत और को मतलब इसमें वे अगूरी ओहो एक जबराशन दी से ना रिव्यू था नोकरे फाइल लाइव आईडी इंटरनेट और डोमेन नेम सर्वर पकार दे यो ऑफलाइन प्रोटेक्शन दे सीधा ऑफलाइन प्रोटेक्शन द पारा तासरा इंटरनेट और दाहर से नदी पकार गुरेडे ऑलरेडी मास्टर इंटरनेशनल सिर्फ आइडिया तासुला क्लियर कोमा लेकिन ज्यादा कर चक्कर दा ऑनलाइन प्रोटेक्शन मुंग लगो कना ऑनलाइन प्रोटेक्शन यानी द इंटरनेट पर वास्ते चिकम कार कीगी नो दागे द पारा लगा दो यूजर जी अली दे अहमद दे सज्जाद दे वगैरह वगैरह उस अली मास्टर दे यो दे यूजर दे अहमद डबल यूजर दे सज्जाद डबल यूजर दे और जो वालम जिसे फॉर एग्जांपल प्लस
बल तاسو ته पिंक पैंथर सो गोरे द्री यूजर दी अली अहमद सजाद दी कसानो ته फाइल लेगमा زم چې علي जी सिर्फ ऑपरेट की ऑपरेट डेटा दे पकवाची अहमद दे डिलीट की या एडिट तगीरात हर किस्म फुल अथॉरिटी वर कोमा और सज्जाद दे सिर्फ रीड ओनली सिर्फ दी गोरी बास दा द्रे किस्म प्रोटेक्शन बजियो फाइल दे सिंग वर कोमा मिसाल तاسو درکوم دا درې کسان دي تاسو میسج مکو دته میسج کوم دته میسج کوم دې په کې صرف ډیټا واچي دته میسج کوم چې دې ډیلیټ کی تغیرات په کې پیدا کی ارس قسمه تغیرات او دغه څور کوم چې دې صرف وګوري د داسې قسمه چینجز راوستو لپاره یاد ساتي ډېر زبردست پروټیکټ ډاکومنٹ تراشم ہوتی ہے نو مینیج کریډنشل تراشم یاد ساتي مینیج کریډنشل یو داسې قسمه کمانډ دی مینیج کریډنشل چې د دې په مدد سره وی کین مینیج منظم کولی شو مینی یوزرز ډیر یوزر چې کوم دی مینیج کولی شو منظم کولی شو دې د پرتا سره یو سافټویر پکار دی چې ته IRM وتوي چې ته مونږه انفارمیشن رائټس مینجمنٹ وتوي IRM انفارمیشن رائټ مینجمنٹ اول بدا ډاونلوډ کوي او بیا به انسټال وې سر کې دی گوگل نے ډاونلوډ کیا تاسو IRM مخامخا ډاونلوډ کوي ما already انسټال کړی دې طریقہ ته ما دا به مینیج کریډنشل تا دې د پاره تاسو سره انټرنیټ سپیډ ول پکارم دی دته ما یو سافټویر مغستو یو فایل باندې ما یو سټوډنټس ته پریکټیکل کوم او چې صرف داګه د پیولو د پاره یو فایل د کومه ډیلیټ کړی نی ډاکومنٹ 1 د ABC کومه ډیلیټ کړی نی پای باندې ما مینیج کریډنشل مای ABC فایل آئی باندې ما مینیج کریډنشل ولګو ما وایي چې بھئی دا څوک اون ګوري چې کوم ځای کې ما ساتل ډېر زبردست کمانډ نم دی دا دی زه دا فایل تاسو له وخم دا ډبل کلیک دا یو The command cannot be performed because your dialog box is open. Where the cancel come kana? Where da aga already managed credentials sara approach to with sara already we aga class di nazar kigi. Kala ma ga security da khatm kara automatically da ma sara open show. So they manage credentials da khas are time collation with sara ID sta or them out. Kanevi tasu be jodave. Yes, I want to sign up the live ID sta. लाइव आईडी बता सुला सुख दर कई लाइव आईडी बता सुला माइक्रोसॉफ्ट दर कई असल के लिए लाइव आईडी को पे ने कने तासो यो द याहू आईडी दा यो द योस आईडी दा गोरे दे त लाइव आईडी वतो बता सुला सिर्फ आईडिया क्लियर कमा लेकिन द लाइव आईडी चकम दा आगा @live.com दा द बराशम यस आई हैव माइक्रोसॉफ्ट लेकिन सिंग जता सुला जीमेल अकाउंट दर कई जीमेल कंपनी जीमेल दर कई याहू कंपनी दे याहू दर कई फेसबुक कंपनी दे फेसबुक दर कई Microsoft ID live ID da Hotmail the Microsoft da MSN the Microsoft da so clear no yes I have Microsoft account next gore ha de to gore bare likirim di live ID Microsoft account In order to create a user right protection container, you must over Tanawadi. Live ID board ki wata. Kanavi dizna be joda ke kha. Kubina Zabar come say for example my live ID say etc @live.com badana our password में store कर दे I don't know खुदा sign in ठीक पासवर्ड वर्क करते हैं गलत पासवर्ड वर्क के तो के ने के अमीन सिटी पासवर्ड दे के वर्क करे आप समान दे स्टॉप ईमेल से कम पासवर्ड या वर्क वे आओ चल
hell? Well, yes, I have. Next. One of the IDs must have clear ID. Exactly. دې بس مخکې لاړ شي آیا دلته کې تاسو له اوس لیکل درکې دې سره تاسو راضي زه ته بالکل راضي مرزا I accept. ये सारी चीजें तुझे कबूल है तुम कहो हाँ कबूल है विदा यो प्राइवेट में नो द पब्लिक शेयर दे नो दा द प्राइवेट द फॉर शेयर कोलिंग शो पब्लिक कोलिंग शो शेयर मतलब दारी چې لکه ته هر څه د ایمیل کولی شي مرګرو تم په کولی شي او پرایویټ مطلب دا چې تاسو یو خپل ډومین نیم ډومین شخصي لکه ډیر کسان چې کوم موضوع کار کوي کنه دا آی ډی سی بي ali@unicr.com sajad@unicr.com wahid@unicr.com دا ایمیل هغه unicr والا ورته unicr وته ورته نو دې ته موږ پرایویټ کمپیوټر I accept this go دې سره راځي جو ته میس اوس په دې ګوره دی اکاونټ سرټیفیکیټ چې کې چې ستاسو ته کنيشتا کلم چې دا اکاونټ ایکسپایری بیا دې تاسو نه درکې فینیش اٹ ګوره دې نه پس تاسو له دا درکې دلته سرور سره اوس ځان کریکټ کړئ او چې کلم تاسو ډومین نیم پرووایډ شي نو موږ دا ریسټریکشن په دې فایل باندې ډیر په اسانه سره لګولې شو وی کین یوز دیس اوس ګوره لایو آی ډی مان واغستا always they use this account دا اکاونټ همیشه لپاره استعمال کا اوس ریسټریکشن را سره کوي دې کې تاسو پرمیشن ولګوي ریډ سو کولی شي او چینجز سو راوستي شي وی آی تاسو یوزر شته او ته میرا ماستر خو یوزر نشته که چرته آوټلوک کی راواله چیک نیمز لکه در کوم چې ali@yahoo.com دا شته ما سره خو نشته کنه مستر ډیر یا در کوم چې say for example سجاد وګوره دې نه sajad@yahoo.com دا already available دی ما سره check this one او وځاو کې کا بس دا restriction پدې ولګیدو دا فایل دا کسان کچر دوی آنلاین په لایو آی ډی کې نو دوی کتیش دا فایل کله ډیسکټاپ باندې راشم دا فایل سیو کوم ځان سره په دې باندې ما پرمیشن لګولې دي تر څو پورې چې دا پرمیشن چینج پرمیشن دا ته ډیلیټ کې دا فایل هر یو کس کتیش دا زیات تر موږ د سرور لکه اوس دتا ته ایمیل کوم دته ایمیل کوم ګوره تاسو چې څوک میسج جوړیږي او مخکې میسج کې تاسو تغیرات راوستي شي خو چې تاسو له کم بیلنس کم میسج درکې تاسو چاته کولو کې بیلنس میسج درکې آی تاسو چینجز راوستي شي هغه ریډ اونلی دی تر کې تاسو سره خو چې تاسو کم څوک میسج وکړي نو هغه دې کې چینجز راوستي شي نو هغه ډېر ټولم په دې آپشن باندې اغستی اند دن کلیک آن اوکے بٹن دا زما اصل کې د ریسټریکشن او دا غي میتھډ دی چې زیات کر موږ دا دې نه اپلای کوو چې دا زما فایل وسو کې لیټس سی وګوره دا زما فایل چې بھئی مینیج کریډنشل زما کوم فایل اویلیبل دی او دا ما ته همیشه د پروم دا آپشن راځي بیا تاسو ریویو تراتلی شي او کته وغاړي چې نه انریسټریکټډ ایکسس کا بس ورځ په هر یو کس ته کې چینجز کینو چینجز ته پای کوي او کله غواړي بیا پټ کې نو بیا دې ځکه راشه بیا موږ دې کې تاسو هغه یوزر انتخابول شي او دا غي نمبر چې کوم دی یوزر باندې سکیورټي لګول شي بیا نو دا د یوزر یا په د سټوډنټس تبار پروګرام اصل کې د مایکروسافټ صرف د یو کس لپاره نه دی جوړ شوی دا د سرور کمپیوټرز لپاره هم جوړ شوی دی مطلب دا دی یو کس په افیس کې کار کوي او غواړي چې say for example یو دا کمپیوټر شو یو ما سره دا کمپیوټر شو یو ما سره دا کمپیوټر شو دیتا علی ناشته say for example دیتا سجاد ناشته او دا ستا سرور دی دتم فایل لګي دتم غواړي چې صرف ریډ اونلی کی چې صرف اوه ګوري او دې په کې هر قسمه چینجز او تغیرات پیدا کی نو ډېر داغه لپاره مونږه همیشه لپاره IRM یعنی انفارمیشن رائٹ مینجمنٹ سافٹ ویئر زیاد کر استعمالیږي خو دې لپاره صرف دا آیډیا تاسو را پکار دا چړمبه تاسو وګورئ یو څو خبرې دي چې تاسو لایو آی ډی پکار دا لایو جیمیل یاهو فیسبوک باندې کاری دې باندې کار نه کیږي ځکه دا د مایکروسافټ افیس سافٹ ویئر دی او داغه د لپاره تاسو لایو آی ډی ریکوایرډ او پکار دی دی وی چې چرته دا لوکل سکیورټي چرته نه اپلای کې
कते चरे तासर डोमेन ने भी तो तासु कवलिश च लोकल सिक्योरिटी हम अप्लाई के दिसे ना अवाई तमुंगा रिस्ट्रिक्ट फॉर्मेटिंग एंड एडिटिंग दलारी कवलिश गोरे कचरत से फॉर एग्जांपल मा सरदा दमा डॉक्यूमेंट से और दे के दिस लीगल अप्लाई को मदा से होसवाड़म च दमा पर दे डॉक्यूमेंट के नंबर 1 राजम दे रिस्ट्रिक्ट फॉर्मेटिंग एंड एडिटिंग था लिमिट फॉर्मेटिंग टू अ सिलेक्शन ऑफ स्टाइल्स तराजमा मतलब ऐसे दे ओकरे पर जमा पर दे होम रिबन के दा सुमर स्टाइल्स चिकम दी उदाहरण योकस दे जने इस्तेमाल होलिशी someone can use this ओकरे someone can use these things मतलब दादी चिते हर किस्मत चेंजेस और तगरात रावस्तीशी ना जवाड़न च जमा पर दे डॉक्यूमेंट की सुख चेंजेस और तगरात रानवली फॉर्मेटिंग दिउने की जबराशम रिव्यू था रावशम टेक डॉक्यूमेंट था रिस्ट्रिक्ट फॉर्मेटिंग एंड एडिटिंग तबराशमा दे लिमिट तब टेक मार्क आन कमा settings तबराशमा और दा बनन कम और दा बदी जनो के कंबास एंड देन यस दियाराशे ये स्टार्ट एनफोर्सिंग प्रोटेक्शन एएस पासवर्ड देलवर के सो के खत्म लिखी और एएस पासवर्ड देलवर का एंड देन क्लिक आनो के बचन देवी के तो ऑनलाइन सिक्योरिटी नशिप लाई कोले तो देखे होते चेंजेस रावस्तीशी और तास ओगुरे द नॉर्मल ने सेवा यो फॉर्मेटिंग पर डॉक्यूमेंट के नशे करोगे ब्यादी जन जवाड़न से फॉर एग्जांपल फदे बांधी से फॉर्मेटिंग अप्लाई कमा रावशम रिव्यू था रावशम प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट था रिस्ट्रिक्ट फॉर्मेटिंग एंड एडिटिंग तबराशे जो कलम रिस्ट्रिक्ट फॉर्मेटिंग एंड एडिटिंग तराशे और दे के ओकरे तास चरता गलत पासवर्ड और कवे तास न बा पासवर्ड ना ली ओकरे को होम रिबन के वले नेम बोला मा देव को सुईना मा तरा का सब किसी चेंजेस और तगरात पैदा कोमा नो स्टॉप प्रोटेक्शन तराशा एस पासवर्ड दी जेन वर्कआउट ओके कबास नोगरे तासु कवले शेच परी तरीके सरा दा हर किस्म फॉर्मेटिंग पदी डॉक्यूमेंट की तासु अप्लाई के दिया द्यारा शुक्र दी जन रिव्यू तो वापस यवाद दाना बल्कि मुंगा दासिल कूल जो सिर्फ जवालम यो कसमात विच दा हेडिंग 1 दमा पदी डॉक्यूमेंट की सुक उनका रही नो दागे दा परम द पासवर्ड लगोले शंपदी बांधे सेटिंग्स तबराशम चलता और सबदा टोल आल कमा और दिस नंबर सिर्फ और सिर्फ जवालम हेडिंग नंबर 1 दा ऑफ कर दीजिए ना और दा ओके कबास एंड देन यस ओकरे मास्टरला ऑफ नदे जबराशम ये स्टार्ट एनफोर्सिंग प्रोटेक्शन था एस पासवर्ड पर दिला वर्कमा और ब्यादिला एस पासवर्ड वर्का और दा ओके कबास ओकरे जैसे कि मास्टर नॉर्मल नो स्पेसिंग हेडिंग 2 कारी मास्टर कर दिया तो मतलब हेडिंग 1 मास्टर अवेलेबल न दे तो ब्याज स्टॉप प्रोटेक्शन तराशमा एस पासवर्ड से ओके कम दरता ब्या मास्टर हेडिंग 1 ऑटोमेटिकली आ गई नंबर 1 की मुंग सकार को सिर्फ फॉर्मेटिंग मान दे रिस्ट्रिक्शंस अप्लाई को लिशु और रिस्ट्रिक्शन असल किस से भी लिखीगी बंदीज लगौल तो भी लिखीगी ना जो द फॉर्मेटिंग बंदीज असल के न लगो मतलब फॉर्मेटिंग बल्कि तो वालम से जो बंदीज पर सबान जो लगो मा जमा पर डॉक्यूमेंट की सुख तगीरात और चेंजेस रा पैदा ने की तो जब allow only this type of editing in the document the tick mark on kama और देख मास्टर है no changes generate only जबराशम ऊपर देता पदे बांधे उतरे कम दा माउस ये start enforcing protection तबराशम और दिला बडेर जो पासवर्ड वर्क कमा और दा बरीज नो के कम बास और सुपर जमा पदे डॉक्यूमेंट के सुख चेंज दो तगीरात निशिरावस्ते no one can do that पदे ऊपर पदे के मास्टर सुख चेंजेस निशिरावस्ते the modification is not allowed because the selection is blocked निशिता मतलब दाढ़ी पति की मुंगा से चेंजेस निशिरावस्ते उडेर दागे तो परमुंगा ज्ञात करदा मेथड और दा तरीके अप्लाई करूलिश त्याराशी इन रिव्यू तो वापस ब्या प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट तराशा रिस्ट्रिक्ट फॉर्मेटिंग एंड एडिटिंग तराशा सवालन की हर कस के चेंजेस और तगीरात पैदा की नो स्टॉप प्रोटेक्शन तराशे मतलब में दादी शुदा डॉक्यूमेंट कॉपी को लिशे योबल डॉक्यूमेंट के पेस्ट को लिमशा सर के ऊपर तासे पेस्ट को लिमशा मुसीबत पर के सिर्फ दादी शुदा कॉपी की मो पेस्ट की ननमा ते ओकर स्विच बैदा पेस्ट निशी कॉपी पेस्ट निशी असल के लिए नजर सो कमा दागे द परबडीर ता सुराशी दीजे कि न्यू था और सबराशम दीजे कि रिव्यू था प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट तबराशे रिस्ट्रिक्ट फॉर्मेटिंग एंड एडिटिंग तबराशे और अलाउ ओनली दिस टाइप ऑफ एडिटिंग इन द डॉक्यूमेंट की बसों के फिलिंग इन फॉर्म्स तराशे को फिलिंग इन फॉर्म्स तराले नोकरे पर फिलिंग इन फॉर्म्स की मतलब दादे पर फिलिंग इन फॉर्म्स की जमा डेटा सो कॉपी को लेनिशी अगर दीजे के माले यो ऑप्शन राती या अनिश्चित दे अवल बजराशम दीजे की ऑफिस बटन था राबशम बोर्ड ऑप्शंस था राबशम दीजे एडवांस था और एडवांस की वसू कमा शो टेक्स्ट बाउंड्रीज तब टिक मार्क ऑन कम चिकरम था शो टेक्स्ट बाउंड्रीज तब टिक मार्क ऑन के दाम ओके तो दीजे ना तो दागे ना पस 150 दीजे की और डेट और दा मेथड दीजे की अप्लाई का जबराशम दीजे के प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट था
restrict formatting and editing ta barashama biam man saraga apply ne de zabarasham reference page layout ta او دې کې وګوره زه تم چې بای next continues راته راکنو ګره زه غواړم چې زما په دې لومبي کالم کې په دې لومبي ځای کې څو چینجز او تغیرات را پیدا نه کړي نور د خیر د ما سره چینجز دراشي ګوره یو کس تاسو ته چې ګوره دا زما پیج دی اورال زه غواړم چې په دې ځای کې څو چینجز را نه ولي او په دې لاندې پیج کې د ما سره تغیرات او چینجز راشي دې ټول پیج نه غواړم چې هغه له پاسورډ ورکما تاسو به ډیر دا میثډ اپلای کوئ اول به آفیس بٹن ترازی البته تاسو ټیکس باونډریز د خپل ایڈوانس نه او بیا به تاسو پیج لیاوټ ترازی او د انسرټ پیج ان سیکشن بریک د لارې نه به تاسو کنټینیوس کمانډ اخلئ اوس وګورئ اوس پراشي ریزن ریویو بیا وراشي پروټیکټ ډاکومنٹ تا ریسټریکټ فارمیټینګ اینڈ ایډیټینګ ته وراشي بیا وګورئ تما سره سلیکټ سیکشنز یې راکړي سلیکټ سیکشنز تراشه او دا کوم چې به په سیکشن 1 باندې ما ته پاسورډ ما لګاوه صرف په سیکشن 2 باندې ما ته پاسورډ لګاوه یا په سیکشن 1 د پاسورډ وی په سیکشن 2 د ما سره پاسورډ نه وګور دا وځو کې کوم دلته and then you start enforcing protection ته براشم او دله بس یو پاسورډ کوم لکه اس وګوره بیا دله اس پاسورډ کا او دا اوکې کړی څنګه really simple اوس زه دې کې ګوره دا د کاپی کولم نشم کاپی نه کیږي ما سره ځکه انتخابي کې نه غلي کلمه سره نو دا کاپی نه خو دې بچ کړم او ګوره لاندې تاسو لیکل کولې شي په دې بر دې کې تاسو لیکل نشي په دې چې کړي چې کې کړي باول बड़ा क्लिक कर चेक करके ना बड़ा सुपर थ्रू ना नहीं की ना ऑफ कोर्स देयर इज नथिंग मतलब को रे डॉक्टर सना ठीक है ना उस्मान बावर बयान की ना सो ओकरे दागे द पर द पर जे कम दे कॉपी बन शो कसुंदा नो योकस की हुई कना जमा डॉक्यूमेंट कॉपी सुकने थी न बया प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट दे नो तो वालम न बस यार आर्ट्स दिवशी बस ते रेगुलर सिक्योरिटी में करते ना बट टोलर सरा तरह के चेंजेस ओवर्स वगैरह वाला तस दे तो खुशहाली के ना तो डेर दाई द पर मुंगा दा मेथड उदा तरीके से याद कर इस्तेमाल की और जब या तस एनी काइंड ऑफ पासवर्ड हैकिंग द खैमा मतलब द माइक्रोसॉफ्ट वर्ड याद दा नूर ना